अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ, ठीक ठाक हूँ, खुशबाश हूँ। पाकिस्तान में बहुत गर्मी पड़ रही है और जो है वहाँ पर लोड शेडिंग भी जो है वो बढ़ गई है। कहीं कहीं इलाकों में 20-20 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है। और मैं इस टाइम पर मौजूद हूँ पोर्चुगाल में। यहाँ का मौसम बड़ा ज़बरदस्त हो रहा है। सुबह सुबह हल्की फुल्की सी बूंदाबांदी हुई थी और मौसम जो है वो दोबारा से खुशगवार हो गया है। यहाँ पर यूजली इन दिनों जो है वो गर्मियाँ आ जाती हैं। आज जो है 22 मई है। यहाँ पर इन दिनों गर्मियाँ आ जाती हैं, मगर इस साल जो है वो गर्मियाँ थोड़ी सी देर से आ रही हैं। मौसम बड़ा शानदार हो रहा है। आज का हमारा टॉपिक ये है कि भाई पोर्चुगाल आप क्यों नहीं आए। मैं बार बार ये वीडियो बना रहा हूँ। एक दो पहले भी मैंने इस तरह की वीडियोस बनाई हैं कि भाई पुर्तगाल ना आए। बहुत सारे दोस्तों ने मेरे कमेंट किया है कि भाई फरहान भाई आप तो वहाँ पर मौजूद हैं और हमें कह रहे हैं कि पुर्तगाल ना आए, और खुदारा डंकी लगाकर ना आएँ। बराए मेहरबानी आप अपने आप पर भी थोड़ा सा रहम करें, अपने घर वालों पर भी रहम करें। आप डंकी लगाकर ना आएँ। अभी कुछ दिनों पहले जो है वो मेरे एक जानने वाले हैं यहाँ पर, जान पहचान उनसे बढ़ गई है मेरी, तो मैंने जो है वो उनसे बातचीत करी तो वो डंकी लगाकर आए थे यहाँ पर। तो मैंने उनसे जब बात करी है तो आप यकीन माने मेरी आंखों में आंसू आ रहे थे और मेरे जो है ना वो रोंगटे खड़े हो रहे थे कि जब उन्होंने वाक़यात मुझे बताए हैं ना कि इस मराइल से मैं गुज़र कर आया हूँ, तो मैं आपको बयान नहीं कर सकता कि वो कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है उनको। आपको मैं एक छोटी सी बात बता देता हूँ कि आप उससे अंदाज़ा लगा लें कि कितनी मुश्किलात से वो आए होंगे यहाँ पर। कि वो बता रहे हैं कि रास्ते में एक बंदा हमारा जो है वो, उसका पैर जो है वो टूट गया था, तो वो चलने के काबिल नहीं रहा था। पैर उसका टूट गया था, वो चलने के काबिल नहीं रहा था। तो उसने बोला कि तुम लोग जाओ। एक काफ़िला होता है पूरा, जिसमें जो है वो 25-30 लोग साथ में होते हैं। वो ज़रूरी नहीं होता कि फिर पाकिस्तान के हों, वो तमाम जो है वो ममालिक से आए हुए होते हैं। वो टर्की में जो है वो जमा होते हैं और टर्की से फिर जो है वो डंकी लगाई जाती है। तो वो बता रहा था कि जिस लड़के का पैर टूटा था तो वो हमारे साथ चलने के काबिल नहीं रहा था, तो वो वहीं रुक गया था पहाड़ों में। तो उस बंदे ने बोला कि तुम लोग जाओ, मैं जो है वो आगे नहीं जा सकता, मेरा पैर टूट गया है। तो ये लोग जो है वो उस लड़के को वहीं छोड़कर आ गए हैं, बिल्कुल जंगल में, पहाड़ों में। और उसने जाते जाते बोला कि बात सुनो, ऐसा करो कि एक बड़ा सा पत्थर लेकर मेरे मुंह पर रख दो, ताकि जो है ये चरिंद परिंद और ये चील कौवे जो है वो मेरे मुंह को ना खा सकें। तो आप अंदाज़ा लगा लें कि मैं तौबा करता हूँ, अल्लाह ताला हर किसी को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। तो उस बंदे के ऊपर क्या गुजरी होगी, उसकी मौत किस तरीके से वाक़या हुई होगी, उसको किन किन परेशानियों का सामना हुआ होगा कि लोग, जिन लोगों के साथ वो जा रहा था, 10-15 दिन उनके साथ रहा है और उन लोगों ने भी जो है वो उसको अकेला छोड़ दिया। तो आप यकीन माने कि बस मेरे तो, जब मैंने उससे बातें सुनी है, मेरे तो जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए थे। और मैं यकीन माने कि मेरी आंखों से जो है ना आंसू खुद ब खुद जो है ना वो जारी हो गए थे। तो आप खुदारा अपने आप पर भी रहम करें, अपने घर वालों पर भी रहम करें, क्योंकि जो है वो आप अगरचे अपने आप से मोहब्बत नहीं करते तो यकीनन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता कि आपके जो है वो घर वाले आपसे मोहब्बत ना करते हों, आपके इर्द गिर्द के लोग जो है वो आपसे मोहब्बत ना करते हों। और उस माँ पर क्या गुजर रही होगी, उसके वालिद पर क्या गुजर रही होगी, जब उनको पता लगा होगा कि मेरा बेटा जो है वो रास्ते में जो है वो इस काबिल नहीं रहा कि वो आगे पीछे जा सके, और उसकी मौत किस तरीके से हुई है रास्ते में। तो कहने का मकसद मेरा ये है भाई कि आप जो है वो इतने सुहाने ख्वाब ना देखें यूरोप के। ठीक है कि हमारे मुल्क के जो है वो हालात इस तरह के नहीं हैं, हमें बहुत सारी परेशानियों का सामना है, मगर फिर भी आप सारी बातें जो रियलिटी हैं उनको सोचें, उनको अपने मद्देनज़र रखते हुए फिर आप ये फ़ैसला करें कि मैंने क्या करना है। तो क्या वजह है कि पुर्तगाल ना आएँ। मैं ये नहीं कह रहा कि आप बिल्कुल भी ना आएँ, आप ज़रूर आएँ पुर्तगाल, मगर ये तैयारी के साथ आएँ। आप बिल्कुल ऐसे नहीं कि आप जो है वो कुछ भी बिना सोचे समझे जो है वो पुर्तगाल आ जाएं और आप ये कहें कि भाई हम कुछ भी कर लेंगे। तो यहाँ पर ऐसा कोई माहौल नहीं है, ऐसा कोई सीन नहीं है कि आप ये सोच कर आ जाएं कि भाई यहाँ पर हम आ जाते हैं और कुछ भी कर लेंगे। तो कुछ भी यहाँ पर नहीं मिलेगा। आपने जब आना है अपनी तैयारी से आना है। यहाँ पर हालात इतने अच्छे नहीं हैं, यहाँ पर जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ नहीं हैं, यहाँ पर लैंग्वेज का बैरियर बहुत बड़ा है, अकोमोडेशन नहीं मिलती है आसानी से, बहुत सारे मसाइल हैं।
تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ میں بہت سارے اس طرح کے لوگوں کو جانتا ہوں جو کہ بالکل کام کاج نہیں کر رہے اور خیمے لگا لگا کر گراؤنڈ میں رہ رہے ہیں. یہاں پر یہ سمجھ لیں کہ 1 سے 2 دن بعد جو ہے نا وہ بارشیں ہوتی رہتی ہیں. اب آپ اندازہ لگائیں کہ خیموں میں وہ زندگی کس طریقے کی بسر کر رہے ہوں گے. تو میں بار بار اس لیے یہ کہتا ہوں کہ بھائی آپ پرتگال نہ آئیں جب تک آپ کے پاس اپنی تیاری مکمل نہیں ہوتی. تو جناب میرا جو ہے وہ بینک آ گیا ہے. میں نے یہاں پر کچھ کام ہے, ڈپازٹ جمع کروانا ہے اور ڈپازٹ جمع کرواتا ہوں. اس کے بعد جو ہے نا ویڈیو کو کنٹینیو کرتا ہوں. اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. یہ میرا بینک آ گیا ہے نوگو, اور مجھے جو ہے وہ کچھ ڈپازٹ کروانا ہے. تو جناب یہاں پر ڈپازٹ مشین کام نہیں کر رہی ہے. اب میں آگے دیکھتا ہوں کہ راستے میں دوسری برانچ آتی ہے تو وہاں پر ڈپازٹ کروا دوں گا, مگر مجھے لگ نہیں رہا کہ میرے راستے میں جو ہے وہ کوئی ڈپازٹ مشین اور مجھے ملے گی. تو ہم چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. اور میں آپ کو یہ بتلا رہا تھا کہ جاب اپرچونیٹیز نہیں ہیں یہاں پر. بہت مشکل سے جو ہے وہ لوگوں کو جاب ملتی ہے, اور وہ بھی کسی ریفرنس سے. اگر آپ کا کوئی جاننے والا ہے تو وہ آپ کو ریفر کرتا ہے کہ بھائی فلانا بندے کے پاس جو ہے وہ جاب کی ضرورت ہے, اس بندے کی ضرورت ہے, تب تو آپ کو جا کے جاب مل جائے گی. ورنہ جو ہے بہت مشکلات کا سامنا ہے یہاں پر. یہ دیکھیں چھوٹی چھوٹی سی اس طرح کی شاپس ہوتی ہیں. اگرچہ آپ ان شاپس پہ کام کرنا جانتے ہیں, اگر آپ کو کام آتا ہے تو پھر تو آپ کو تھوڑی سی جو ہے وہ مشکلات میں کمی ہو جائے گی کہ آپ کو جو ہے وہ جاب مل سکتی ہے. اگر آپ فل کاریگر ہیں ہوگا یہ کہ آپ کو جو ہے نا وہ یہاں پر انوائٹ کیا جائے گا اور 2 سے 3 دن آپ کی ٹرائی لی جائے گی, اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو جاب مل سکتی ہے اگر آپ کاریگر ہیں. اسی طریقے سے ہم بات کریں ریسٹورنٹ وغیرہ کی, تو آپ جو ہے وہ باورچی ہیں. اگر آپ کو جو ہے وہ لوکل کھانے بنانا آتے ہیں, جس طریقے سے ہمارے پاکستان اور انڈیا, بنگلہ دیش, نیپال اس طرح کے کھانے چلتے ہیں, آپ کو نان بنانے آتے ہیں, آپ کو نہاری پائے اس طرح کی چیزیں بنانا آتی ہیں آپ کو, تب بھی آپ کو جو ہے وہ تھوڑی سی مشکلات کے بعد جاب مل سکتی ہے. اگر آپ کو کچھ نہیں آتا تو پھر آپ کو جو ہے وہ کھیتوں میں کام کرنا پڑے گا. ایگریکلچر کا جو کام جس کو کہتے ہیں, تو وہ والا کام آپ کو ملے گا. مگر وہ والا کام جو ہے وہ گائز بہت ٹف ہوتا ہے, اتنا آسان کام نہیں ہوتا ہے. وہ ہر کسی کے بس کا کام نہیں ہوتا ہے. میں بات کر لیتا ہوں بزنس کی. تو اگرچہ آپ بزنس کرنا جانتے ہیں اور آپ کے پاس پیسے بھی ہیں, تب تو آپ یہاں پر آ سکتے ہیں, اور پھر یہ کنٹری جو ہے وہ آپ کا دونوں ہاتھوں سے سواگت کرے گی. مگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں اور بزنس کرنا نہیں آتا اور آپ کو کچھ بھی نہیں آتا, اور آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ بھائی پورچوگال میں جا کے کچھ بھی کر لیں گے, تو یہاں پر بہت ساری مشکلات کا سامنا ہونے والا ہے آپ کو. تو میرے دوستوں, میں بار بار یہی کہہ رہا ہوں آپ سے کہ آپ جو ہے وہ اپنی ہوم کنٹری کو چھوڑ کر نہ آئیں اس لالچ میں کہ بھائی یہاں پر ہم جائیں گے اور جو ہے یہاں پر پہلے دن سے ہی کمائی ہونے شروع ہو جائے گی ہماری. تو بالکل بھی ایسا نہیں ہے. البتہ میں یہ ضرور کہوں گا کہ بھائی ہر بندے کا اپنا نصیب ہوتا ہے, اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ دینے والا ہے. روزگار اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہی ہے, وہ کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے. اپنا نصیب ہر بندہ جو ہے وہ اپنے ساتھ ہی رکھتا ہے, کوئی کسی کا نصیب نہیں چھین سکتا. یہ میرا جو ہے وہ اٹل ایمان ہے. ہر بندے کا ایک اپنا نصیب ہوتا ہے, مگر سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی جو ہے وہ ہمیں اوپر والے نے دی ہے. تو ہم جو ہے وہ اپنے بارے میں اچھا سوچیں, تاکہ جو ہے وہ ہماری وجہ سے ہمارے پیچھے جو رہنے والے لوگ ہیں وہ بھی پریشان نہ ہوں اور ہم بھی پریشان نہ ہوں. تو دوستوں, امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا, اور کامنٹ کر کے بھی بتائیے گا کہ اگر آپ کے ارد گرد کے لوگ بھی جو ہے وہ ڈنکی لگا کر آئے ہیں اور کس طرح کی پریشانیوں کا سامنا ہے, اور جو پورچوگال میں موجود ہیں ان کو کن کن مشکلات کا سامنا ہے, تاکہ جو آنے والے نئے لوگ ہیں ان کو بھی جو ہے وہ اویئرنیس ملے. تو ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.